क्या हमने नहीं देखा कि हमें हमारे लोगों को रात की तारीखियों में नहीं मिलाया? क्या सुबह सवेरे लोगों को हमारी ही पार्टी के लोगों को मिलाया? तो चीफ मिनिस्टर को क्यों नहीं मिला रहे? ये टाइम मैम, ये वैसे ड्रामे हैं। हमें पता है जब फंसते हैं फिर हमें मिन्नतें करते कि जी आओ खान को राजी करो जेल के अंदर। तो जब उनको मिला सकते हैं चीफ मिनिस्टर को क्यों नहीं मिला सकते? क्यों आप रोक रहे हैं चीफ मिनिस्टर को इस वक्त? अब चाहते क्या है, मकसद क्या है आप लोगों का? आपको ये लगता है कि हम नॉर्मलाइज हो गए, हम अपने लीडर की जो सेहत है इस पे हम चुप बैठ जाएंगे? बिल्कुल चुप नहीं बैठेंगे, रिएक्ट करेंगे इस मामले के अच्छा ऊपर। सर, जुनेद अकबर साहब ने एक दफ़ा कहा था कि अगर हम केपी को सिर्फ ब्लॉक कर दें तो खान साहब बहुत जल्द रिहा हो जाएंगे। तो कोई ऐसी स्ट्रेटजी है कि आप केपी को तमाम एक्टिविटीज़ को ऑफ कर दें खान साहब की आज़ादी के लिए? प्लान ए, प्लान सी, प्लान डी, प्लान ई, प्लान जेड तक हमारे साथ प्लान है। जी सर। ठीक है, सोहेल अफरीदी ने लास्ट जुमेरात को आप मीडिया के सामने बहुत ही अहम सवाल रखा था, अगर आपको याद हो। जी सर। उन्होंने आपके सामने सवाल रखा था कि मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गया, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट गया, मैं नेशनल असम्बली गया, मैं सूबाई असम्बली से करारदाद पास के लिए आया, मैं इधर आता हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डायरेक्शंस के ऊपर। अगर ये ना अदालत को मानते हैं, ना नेशनल असम्बली को मानते हैं, ना सूबाई असम्बली को मानते हैं, ना आपके मीडिया वालों को मानते हैं, ना ये किसी आइन को मानते हैं, ना ये किसी कानून को मानते हैं, तो आप बताएं कि कौन सा रास्ता रहता है फिर? जी बिल्कुल सही कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब। सर बहुत वक्त के बाद जो है वो मीडिया पे नहीं थे, लेकिन कल जो उन्होंने बयानात दिए और जो इल्ज़ामात खान साहब की और पीटीआई पर लगाए हैं वो आप सब ने सुनी होगी वीडियो, प्लीज़ ज़रा बताएं। मैंने सच्ची बात है कि मैं नवाज शरीफ को नहीं सुना, ना मैं इतना संजीदा लेता हूँ उसको। वो टीम का 12वां खिलाड़ी है। 12 मैन का काम क्या होता है कि वो ड्रेसिंग रूम से पानी भगा के लेके आता है, कभी अगर शर्ट आपने चेंज करनी हो शर्ट लेके आता है। तो नवाज शरीफ को तो हम इतना सीरियस नहीं लेते। और एक स्टेटमेंट में देख रहा था कि जी मरियम नवाज और शहबाज शरीफ मुझसे भी 2 कदम आगे निकल गए। जी बिल्कुल, ये बात उसकी मुझे समझ आ गई थी, क्योंकि जिस तरीके से उसने जियाउल हक के बूट पॉलिश किए, उसके बाद जब परवेज मुशर्रफ की उसने बूट पॉलिश की है, फिर बाजवा की बूट पॉलिश की है। इस दौरान शायद मैं कुछ जनरल के नाम भूल भी गया हूँ, लेकिन आजकल वो चाची और बांजी जिस तरीके से बूट पॉलिश कर रही है, बल्कि चाट रही है, इसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। बिल्कुल 2 कदम आपसे आगे निकल चुकी है। पूरी कौम को इस बात का अंदाजा है कि आपकी बांजी और आपका भाई इस वक्त बिल्कुल लीडिंग पे है। वो बूट चाट रहे हैं, वो पॉलिश मल रहे हैं कि देखिए हमने सुना था। अच्छा भतीजी है, नहीं शहबाज शरीफ की भतीजी है, नवाज शरीफ की तो बेटी है। मेरा रिदम आपने हैदर तोड़ दिया। मैं बड़ी जरूरी बात करने वाला था, अभी मैं भूल गया। वही नवाज शरीफ पे बात कर रहे थे। वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, इनका काम यही है, ये हमेशा चोर दरवाजों से आते हैं, ये हमेशा अनइलेक्टेड तरीके से आते हैं। कभी भी इनको वोट नहीं मिला। जब से हमने होश संभाला है तब से लेके आज तक पाकिस्तानी कौम ने इनको रिजेक्ट किया है। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने सहूलत कारी करके मुल्क के ऊपर इनको मुसलत किया है। इस दफा तो दिन दहाड़े डाका डाला गया फॉर्म 47 और वो कह रहे हैं सर शुक्रिया अदा किया कौम का कि आपने हमारे कामों को अप्रिशिएट किया और आपने हमें वोट दिया। कौन सा वोट दिया उनको? वो नवाज शरीफ साहब कहते हैं सर। वो तो देखिए, वो तो उनको काम उनकी ये है कि मेरे लंदन में तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदादी नहीं है। जब तलाशी ली गई आपने देखा कि पूरे पाकिस्तानी कौम के सामने इनकी जायदादी भी निकली। और चाचा बांजी से इनकारी, बांजी चाचे से इनकारी, भाई से इनकारी, भाई बाप से इनकारी, बाप दादे से इनकारी, एक दूसरे के ऊपर डाल रहे थे। इवन इनके औलादों ने तो यहाँ तक कह दिया कि हम पाकिस्तानी नहीं है, हमारे ऊपर पाकिस्तान का कानून अप्लाई नहीं होता। 4 टाइम प्राइम मिनिस्टर की बात हो रही है सर, 4 टाइम प्राइम मिनिस्टर। जो अपनी तशवीश राग इमरान खान के बारे में खबरें गर्दिश कर रही हैं और जेल हुकाम की जानिब से जो है वो रिपोर्ट जारी की गई, वो सेहतमंद है, ठीक है, इधर ही है, उसके ऊपर आप यकीन उन्होंने बोल दिया हम यकीन कर लेंगे। क्यों कर लें? ये झूठे फ्रॉडी है, फरेबी है। जब तक हमारे जिम्मेदार लोग उनसे नहीं मिलेंगे और इस वक्त चीफ मिनिस्टर सोहेल अफरीदी यहाँ पे मौजूद है, उसकी मुलाकात कराएं। वो कि हमारे 5-6 नाम हम नहीं मिलते, एक बंदे को मिला दें, क्योंकि रात आप तो गवाह हैं इस बात के। क्या रात की तारीख में अटियाला की जेल नहीं खुले? भी ऐसी खबरें चलाई गई और आपकी पार्टी की जानिब से फौरी एहतजाज की जानिब बढ़ा जाता था। तो जाएंगे ना, तो कब तक एहतजाज की जानिब बढ़े? बिल्कुल एहतजाज अभी शुरू है, आप देखेंगे आगे एहतजाज शुरू है। हमें देखिए, पहले तो अफगानिस्तान और इंडिया से खबर ब्रेक कराई गई तो हम ज्यादा नहीं सीरियस ले रहे थे।
لیکن جب فاکس نیوز نے انٹرنیشنل میڈیا نے اس بات کو رپورٹ کیا تو اس کے بعد ہم خود بڑے پریشان بھی ہیں اور اس معاملے کے اوپر ہم ریئیکٹ کریں گے. میں ریپیٹ کر رہا ہوں, ہم ریئیکٹ کریں گے. آپ کو پتا ہے کہ ایکشن پہ ریئیکشن پہ کیا ہوتا ہے. بارڈر والے کام کروں میں تو شہر میں کہاں پہنچ ان کو پروپیگنڈا کے طور پر استعمال کر رہا ہے, اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ وہ تو کرتے رہیں گے, انڈیا کا میڈیا ہے, انہوں نے اور کیا کرنا ہے. انہوں نے انہی چیزوں کو اٹھا کے, دیکھیں ہم پاکستانی ہیں, یہ ہمارا ملک ہے, ادھر ہماری آپس کی لڑائیاں بھی ہیں, ہمارے پولیٹیکل ایشوز بھی ہیں, لیکن انڈیا میڈیا تو شاید نہیں چلائے گا. لیکن آپ بھی بھول گئے, ڈان لیگ کس نے کیا تھا؟ کس نے کیا تھا؟ پاکستانی میڈیا نے کیا تھا. کیا لکھا تھا اس میں بتائیں نا تھوڑا سا. کارنامے لکھے تھے. کس کے لکھے تھے؟ آپ بتائیں. اتنے ڈرے ہوئے ہیں آپ لوگ. نہیں ڈرے نہیں ہے, سب کے اتنے موجودہ ڈرے ہوئے کارنامے تھے. ہیں, اتنے ڈرے ہوئے ہیں. موجودہ مریم نواز نے باہر دنیا میں کمپین کرائی کہ ہماری فوج آپ سے جھوٹ بولتی ہے, آپ کو کچھ اور کہتی ہے, ادھر کرتی کچھ اور ہے. وہ ڈان لیگز نے لیک کیا تھا. آپ خواجہ آصف کی تقریر آپ کو یاد ہے کہ اس فوج نے ہمارے ہڈیاں نوچ دیے ہیں. آپ کو اسپیکر ایاز صادق جو جالیہ میں بیٹھا ہوا ہے, اس نے کیا کہا کہ جی ماتھے پہ پسینہ تھا, ٹانکیں کانپ رہی تھی اور سہما ہوا, ڈرا ہوا ہمارے پاس آیا کون؟ جنرل باجوہ. کب آیا؟ جب ہماری انڈیا کے ساتھ پلوامہ انسیڈنٹ کے اوپر جنگ چل رہی تھی. تو یہ ساری چیزیں تو انہوں نے کرا ہے. آج ان کو انڈیا میڈیا یاد آ گیا ہے, جنہوں نے ایکچوئل سازش کی ہے, ان سازشوں کو ملک کے اوپر مسلط کر دیا ہے. تو جب آپ سوال کرتے ہیں تو آپ کے پاس, آپ کو ڈرنا نہیں چاہیے. دیکھیں میڈیا ہمیں پتہ ہے کہ کنٹرولڈ ہے, ہمیں پتہ ہے کہ میڈیا چینل مالکان جو ہے وہ اشتہارات کی لالچ کی وجہ سے حق اور سچ تو نہیں دکھا سکتے, لیکن کم از کم جو ہمارا سوشل میڈیا ہے, جو ہماری طاقت ہے, جنہوں نے ہمیں, عمران خان صاحب کو, تحریک انصاف کو اور اس تحریک کو زندہ رکھا ہے, کم از کم وہ ان چیزوں سے نہ ڈرے. ڈان لیگ کرانے والے نہ آپ تھے نہ میں تھا, اور ڈان لیگ کے اوپر پاکستان کی فوج نے ہی رسپونڈ کیا تھا, ISPR نے ہی پریس کانفرنس کی تھی, میں نے اور آپ نے نہیں کی تھی. قوم کے سامنے وہ چیزیں لے کے آئے تھے, وہی لے کے آئے تھے کہ یہ بہت بڑی سازش ہوئی ہے. پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی سازش جو تھی وہ ڈان لیگز تھی, لیکن پھر بھول گئے, ان کا حافظہ کمزور ہے, لیکن ہم ان کو یاد سر دلاتے ہیں. نواز شریف نے کل احتساب کی بات کی ہے سر, کہ عمران خان کو لانے والوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے. سر کیا یہ احتساب جو ہے جنرل باجوہ, جنرل پاشا یا ان لوگوں تک جائے گا, یا پیچھے جنرل ضیاء الحق تک بھی جانا چاہیے؟ آپ کیا کہیں گے؟ ان کو بنانے والے, ان کی نرسری یہی ہے. عمران خان صاحب کو لانے والے پاکستانی قوم تھی. 2018 کے الیکشن میں ہم 32 ایسی سیٹیں تھی جو ہم 500 کی کم لیڈ سے ہارے تھے. اگر ہمیں سپورٹ کرنا تھا تو ہمیں وہ 32 سیٹیں جتوا دیتے. ہمارے لوگوں کو ہرایا گیا تھا 2018 میں بھی, ہماری تعداد کم کرنے کے لیے ہمارے لوگوں کو ہرایا گیا تھا. اس پاکستان میں تو الیکشن میں جو سب سے زیادہ دانلیز ہوئی ہیں وہ عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ ہوئی ہے. اور رہی بات نواز شریف کے احتساب کی, آپ لوگوں نے کیا یہ IMF کی رپورٹ پڑھی؟ جی سنی یا پڑھی ہے؟ پڑھی نہیں ہے, سنی ہے. پڑھ بھی لیں نا. 5300 ارب, 1 ارب میں کتنے کروڑ ہوتے ہیں؟ 2 کروڑ 100 کروڑ ہوتا ہے. تو 100 کروڑ کو آپ 53,000 سے آپ ملٹیپلائی کریں, سر پاگل ہو جائیں گے, اتنا بڑا کتنے حساب کروڑ ہے؟ ہماری سوچ سے 1 کروڑ کے لیے ادھر گھر کے گھر اجڑ جاتے ہیں. آپ نے ہمارے پاکستانیوں کا 5300 ارب روپے لوٹا, اور یہ رپورٹ جو ہے یہ انکمپلیٹ ہے. اس رپورٹ میں کچھ ایسے حقائق تھے جن کو پاکستانی کو کی ریکویسٹ کے اوپر کم کرایا گیا, اور وہ پولیٹیکل لوگوں کے حوالے سے نہیں تھی. ہمیں ان کا بھی پتہ ہے کہ وہ کس کے حوالے سے. اچھا سر, ایک سوال آپ سے, گزشتہ جو الیکشن